अहमद नवाज सुखेरा, नासिर महमूद खोसा और मोहम्मद नसीर खान के नाम भिजवाए गए हैं। आपको बता रहे हैं, निगरान वज़ीर आला का तकर्रुर चौधरी परवेज़ इलाही ने हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से गवर्नर को नाम भिजवा दिए हैं। वज़ीर आला पंजाब ने निगरान वज़ीर आला के तकर्रुर के लिए 3 नाम भिजवाए हैं। अहमद नवाज सुखेरा, नासिर महमूद खोसा और मोहम्मद नसीर खान के नाम भिजवाए गए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा लियाकत अली से। जी लियाकत, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। पंजाब जो परवेज़ इलाही ने गवर्नर पंजाब के लेटर के जवाब में 3 नाम जो हैं वो बाज़ाब्ता अरसाल कर दिए हैं और परवेज़ इलाही के दस्तों के साथ जो है वो ऐवान वज़ीर आला से लेटर जो है वो गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान को भिजवा दिया गया है। 14 जनवरी की रात जो है वो गवर्नर ने एक मरासला अरसाल करके वज़ीर आला पंजाब जो परवेज़ इलाही से जो है वो निगरान सेटअप के लिए नाम मांगे थे और उनके जवाब में जो नाम भिजवाए गए उनमें इस वक्त हाज़र सर्विस ब्यूरोक्रेट अहमद नवाज सुखेरा जो है वो पहले नंबर पर हैं। आइन का आर्टिकल 224A जो कि इस हवाले से केयर टेकर के लिए नामजद करने की तजवीज़ के लिए मुकर्रर है, उसमें आइन खामोश है कि हाज़र सर्विस ब्यूरोक्रेट भी जो है वो केयर टेकर के लिए CM नामजद हो सकता है या नहीं। तो बहरहाल इसी वजह से उनका नाम भी नामजद कर दिया गया, तजवीज़ किया गया है। दूसरा नाम जो है वो साबिक ब्यूरोक्रेट हैं नासिर महमूद खोसा और तीसरा नाम जो है वो साबिक वफाकी वज़ीर सेहत जो है नसीर खान, इनका नाम तजवीज़ किया गया है। तो इस तरह हुकूमती इत्तेहाद ने तो अपने 3 नाम जो हैं वो मुशावरत के बाद गवर्नर को भिजवा दिए हैं। अलबत्ता मुस्लिम नून की जानब से जो है वो अभी गवर्नर पंजाब को नामों का इंतज़ार है। कल रात 10:10 तक का वक्त है, 3 दिन में ये मुशावरत मुकम्मल होनी है। हमजा शहबाज जो कि अपोजिशन लीडर हैं वो मुल्क से बाहर हैं, तो इसलिए गालिब इम्कान यही है कि मुस्लिम नून किसी और शख्सियत को इसके लिए नामजद करेगी और वो मुज़ाकराती अमल में बैठेंगे, क्योंकि हमजा शहबाज पाकिस्तान में दस्तयाब नहीं है। तो मुस्लिम नून की तरफ से अगर इन तीनों में से किसी नाम पर इत्तफाक हुआ या उनके अपने नाम ऐसे हुए जिसमें कोई कंसेंसस नाम हुआ जिस पर इत्तफाक हो सकता हुआ, तो PTI की पूरी कोशिश है कि वज़ीर आला और अपोजिशन लीडर की सतह पर ही इत्तफाक राय जो है वो केयर टेकर सेटअप के लिए कर लिया जाए। तो हम अगर ये यहाँ पर वज़ीर आला और अपोजिशन लीडर के दरमियान इत्तफाक राय नहीं होता तो फिर मामला पार्लिमानी कमेटी को जाएगा। हुकूमत और अपोजिशन अपने जो है वो नुमाइंदे नामजद करेंगे पार्लिमानी कमेटी के लिए और स्पीकर उसको नोटिफाई करेगा। फिर इस कमेटी के पास 3 दिन का वक्त होगा। अगर ये कमेटी भी नाकाम हो गई तो कमेटी में जो 4 नाम डिस्कस हुए होंगे वही 4 नाम जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के पास चले जाएंगे और उन्हीं 4 में से किसी एक का जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 48 घंटे में बतौर निगरान वज़ीर आला तकर्रर का नोटिफिकेशन करेगा। तो ये सूरत हाल है। पंजाब में निगरान सेटअप के लिए जो मुशावरत है वो अब बाज़ाब्ता तौर पर अगले मरहले में दाखिल हो गई है और गवर्नर के ख़त का जवाब वज़ीर आला की तरफ से देकर 3 नाम बाज़ाब्ता तौर पर। ठीक है लियाकत, ये भी बताइएगा जैसा कि आपने कहा कि अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज अभी बाहर हैं, तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से अभी तक कोई नाम सामने आ सके हैं किनको वो तजवीज़ करना चाहते हैं? देखो, जो अभी तक तो बाज़ाब्ता नाम तजवीज़ नहीं किए, जो कह लें कि एक ज़ेर गौर नामों में जस्टिस जो है वो रमदे का नाम था जो साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट रहे हैं और उसके साथ साथ जो है नासिर महमूद खोसा का नाम मुस्लिम नून के हलकों की तरफ से भी लिया जा रहा है। और अगर उधर से ये बाज़ाब्ता नामजद हो गया तो फिर नासिर महमूद खोसा चूँकि PTI के पैनल में भी शामिल हैं तो हो सकता है कि उन पर इत्तफाक हो जाए या मुमकिन है कि मुस्लिम नून उससे कोई बेहतर जो है ऐसा इत्तफाक राय वाला नाम दे दें जिस पर PTI को भी एतराज़ ना हो। लेकिन एक बात कन्फर्म है PTI और हुकूमती इत्तेहाद के ज़राए से कि वो संजीदगी के साथ अपोजिशन लीडर की सतह पर ही इस मसले को हल करना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि मामला पार्लिमानी कमेटी या फिर इलेक्शन कमीशन के पास जाए। मुस्लिम नून की क़यादत भी आज लाहौर में सर जोड़े बैठी हुई है और किसी वक्त भी उनके नाम भी जो 3 हैं या 2 बुनियादी तौर पर आइनी तकाजे के तौर पर तो सिर्फ 2 नाम ही देने होते हैं। 2 नाम जो हैं या 3 नाम अगर नून लीग आज ही इम्कान है कि वो भी अपने नाम दे देंगी और कल या फिर आज ही रात को मुशावरती अमल करके जो है इन नामों में इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिश की जाएगी। जिस नाम पर इत्तफाक होगा उसे केयर टेकर CM के तौर पर नामजद किया जा सकता है। जी लियाकत अली, आप हमारे साथ ही रहिएगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून का अहम मुशावरती इजलास ख़त्म हो गया है। इजलास में निगरान वज़ीर आला के नामों पर गौर किया गया है। निगरान वज़ीर आला के लिए पीपल्स पार्टी और PTM में शामिल जमातों से मुशावरत का भी फैसला किया गया है। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान तारिक। सलमान तारिक, बताइएगा, मुशावरती इजलास जारी है, क्या नाम सामने आए हैं अब तक?
रब्ते की कोशिश करेंगे सलमान तारिक से। आपको बताएं कि दूसरी जानिब मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून का अहम मुशावरती इजलास ख़त्म हो गया है। इजलास में निगरान वज़ीर आला के नामों पर गौर किया गया। निगरान वज़ीर आला के लिए पीपल्स पार्टी और PDM में शामिल जमातों से मुशावरत का भी फैसला किया गया है। आपको बता रहे हैं निगरान वज़ीर आला के सेटअप के लिए मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून का अहम मुशावरती इजलास ख़त्म हो चुका है। इजलास में निगरान वज़ीर आला के नामों पर गौर किया गया है, जबकि निगरान वज़ीर आला के लिए पीपल्स पार्टी और PDM में शामिल जमातों से मुशावरत का भी फैसला किया गया है। हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से 3 नाम सामने आ चुके हैं और अब मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून का अहम मुशावरती इजलास भी जारी है और इजलास में निगरान वज़ीर आला के नामों पर गौर किया गया है और निगरान वज़ीर आला के लिए पीपल्स पार्टी और PDM में शामिल जमातों से मुशावरत का फ़ैसला किया गया है। ये इजलास जो कि इख्तिताम पजीर हो चुका है और इसमें फ़ैसला हुआ है कि निगरान वज़ीर आला के लिए पीपल्स पार्टी और PDM में शामिल जमातों से मुशावरत का भी फ़ैसला किया जाएगा। सलमान तारिक से मज़ीद जानते हैं। सलमान तारिक, बताइएगा क्या फ़ैसला हुआ है, कोई नाम सामने आया अब तक? मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर जो इजलास हुआ नून लीग का अहम मुशावरती इजलास, इस इजलास में जो कायद नून लीग हैं नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़, वो भी वीडियो लिंक के ज़रिए इस इजलास में शरीक थी। इस इजलास में ख़ास तौर पर सबसे पहले तो निगरान सेटअप के लिए जो वज़ीर आला के नाम हैं उन पर मुशावरत की गई और उस हवाले से जो नाम मुशावरत किए गए तो उस पर जो है वो ये भी तय पाया कि जी जो नाम भी तय किए जाएंगे वो PDM जमातों और पीपल्स पार्टी से मुशावरत के बाद जो हैं वो सामने लेकर आए जाएंगे। और इसके साथ साथ ही इस इजलास में मुस्लिम लीग नून के जो इंतखाबी हवाले से भी कि जी जो टिकटों की तकसीम है और जो इस हवाले से जो लोगों की जो शॉर्ट लिस्टिंग है इंतखाबात के लिए, उस हवाले से कोई पार्लिमानी बोर्ड है वो भी कायम किया जाएगा, उस पर भी मुशावरत की गई है। साथ ही साथ ये भी हमें पार्टी ज़राए ने बताया कि जिस इजलास में ये फ़ैसला किया गया है कि मुस्लिम लीग नून निगरान सेटअप के जो अमल में जो है वो हिस्सा बनेगी और इसके मुशावरती अमल में हिस्सा लेगी। और इस सिलसिले में ये तय किया गया है कि जी हमजा शहबाज जो कि बैरून मुल्क हैं उनकी जानिब से एक नुमाइंदा जो है वो मुकर्रर किया जाएगा जो कि परवेज़ इलाही से वज़ीर आला पंजाब से उन नामों के हवाले से मुशावरत के लिए जो है वो मुलाकात भी करेगा इत्तफ़ाक़ के लिए। तो ये इस इजलास की कहानी है कि जी इस इजलास के अंदर एक तो जो इंतखाबात होने जा रहे हैं पंजाब में, उस इंतखाबी अमल के लिए जो लाए अमल है पार्टी का, जो इंतखाबी लाए अमल होगा उस हवाले से, टिकटों की तकसीम के हवाले से और उस टिकटों के लिए जो शॉर्ट लिस्टिंग के हवाले से पार्लिमानी बोर्ड बनाने का भी फ़ैसला किया गया। और साथ ही साथ ये भी फ़ैसला किया गया कि निगरान सेटअप के लिए जो नाम जिन पर मुशावरत की गई है नून लीग की जानिब से, वो जब तक PDM जमातों और पीपल्स पार्टी से उन पर मुशावरत नहीं की जाएगी तब तक उन नामों को जो है वो खुफिया ही रखा जाएगा। जी अच्छा सलमान, ये भी बताएगा कि अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज का किरदार इस वक्त बहुत अहम है, तो इस हवाले से मुशावरती इजलास में क्या हमजा शहबाज से भी इस बारे में गुफ्तगू की गई कि कौन से नाम दिए जाएं? जी, हमजा शहबाज जैसा कि अपोजिशन लीडर हैं पंजाब के और जो निगरान सेटअप के लिए वज़ीर आला के लिए जो मुशावरती अमल होता है उसमें 3 नाम जो हैं वो वज़ीर आला जो हुकूमत की जानिब से दिए जाते हैं, 3 नाम अपोजिशन लीडर की जानिब से दिए जाते हैं और उस पर अगर इत्तफाक ना हो सके 3 रोज़ में तो फिर उसके बाद मामला पार्लिमानी कमेटी की तरफ, स्पीकर की तरफ चला जाता है और उसके बाद भी अगर 3 दिन तक ना किसी नाम पर इत्तफाक हो तो फिर इलेक्शन कमीशन फ़ैसला करता है। तो अब ये जो प्रोसेस है, ये पहला मरहला है कि जी वज़ीर आला पंजाब की जानिब से तो 3 नाम गवर्नर को भिजवा दिए गए, यानी कि हुक्मरान जमात जो थी उनकी जानिब से 3 नाम वज़ीर आला के लिए भिजवा दिए गए। अब 3 नाम अपोजिशन की जानिब से भिजवाए जाने हैं जो कि अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज की जानिब से ही भिजवाए जाने हैं, तो वो इस पूरे मुशावरती अमल में जो है वो शरीक होंगे और उन्हीं की जानिब से जो भी नाम शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, जो भी नाम तय किए जाएंगे मुशावरत के लिए, वो 3 नाम अपोजिशन की जानिब से हमजा शहबाज की जानिब से ही भिजवाए जाएंगे और उसके बाद फिर देखा जाएगा कि जी इन नामों पर किस नाम पे दोनों जो फरीकैन हैं वो दोनों फरीक जो हैं वो किस नाम पर मुत्तफिक होते हैं। अगर मुत्तफिक नहीं होते तो फिर मामला पार्लिमानी कमेटी में चला जाएगा। तो इस सिलसिले में जो फ़ैसला किया गया है आज के इस अहम इजलास में, उसमें ये फ़ैसला किया गया है कि चूँकि अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज जो से हैं वो तो बैरून मुल्क हैं, तो उनकी जानिब से नुमाइंदा मुकर्रर होगा, उनकी जानिब से एक नुमाइंदा जो है वो वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात करेगा, जो भी अपोजिशन लीडर की जानिब से नाम दिए जाएंगे
ان پر اتفاق کے سلسلے میں جو ایک مشاورتی عمل ہوتا ہے اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے وہ ملاقات کرے گا کہ اس مشاورتی عمل کے تحت کسی بھی نام پر اتفاق کیا جا سکے. جی بہت شکریہ سلمان طارق اور لیاقت علی، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. اور ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے مسلم لیگ نون کو آڑے ہاتھوں لیا. کہتے ہیں کہ شریفوں کے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ گئے. شہباز شریف 15 گولیاں بھی کھاؤ گے تو تمہیں نیند نہیں آئے گی. نواز شریف نے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے پاکستان آنے سے انکار کیا. شریفوں کے جتنے منصوبے تھے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے اور اب ان کو اپنے لالے پڑ گئے ہیں کہ اب ہم نے کیسے کرنا ہے. اب تو خان صاحب نے کہا ہے کہ شہباز شریف تمہیں تو دوائی بھی لوگے تو نیند نہیں آئے گی، اور اب تمہیں بھی ہم نے تو بھگتا لیا ہے ووٹ آف کانفیڈنس الحمدللہ، اور اب اس کی باری ہے انشاءاللہ. اب اس کی زبان باہر نکلی ہوئی ہے اور کبھی ادھر بھاگ رہا ہے کبھی ادھر بھاگ رہا ہے، لیکن اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. نون لیگ اور بالکل نیچے اس لیے چلی گئی ہے کہ نواز شریف نے کہا ہے میں تو ہونا ہی نہیں. عمران خان نے اسمبلی توڑ کر پنجاب کا معاشی استحصال کیا. عمران خان غیر ملکی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں. رہنما پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ کا الزام، کہتے ہیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپنا الیکشن لڑیں گے، ہو سکتا ہے کچھ سیٹوں پر اتفاق کیا جائے. آپ نے اس ملک کے جمہوری اور سیاسی ادارے کو اور پنجاب کے سب سے بڑے جمہوری ایوان کو آپ نے اپنی ضد اور انا کی بھینٹ چڑھاتے ہوئے اس کو توڑا. اس پارلیمانی مدت پوری نہ کرنے دی گئی. اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی بھرپور مذمت کرتی ہے اور آپ کو ایک بھرپور اور ایک طاقتور پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنا ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے پنجاب کے اندر بے حد کوشش کی کہ ہم پنجاب کی جمہوری طریقے سے ایک آئینی طریقے سے تبدیلی لائیں، اور یہاں پر جو صوبائی ذمہ داریاں ہیں، جو صوبائی خود مختاری کے بعد صوبے کو دی گئی تھی 18ویں ترمیم کی شکل میں اور این ایف سی ایوارڈ کی شکل میں، ہم وہاں پر ایک جمہوری حکومت کا قیام کریں اور اس کے ذریعے مہنگائی کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. لیکن اس میں بدقسمتی سے ہمیں وہ خاطر خواہ کامیابیاں حاصل نہ ہو سکیں، لیکن تحریک انصاف اس سے بے نقاب ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے اس صوبے پر 4 سال تک حکومت کی اور ان 4 سالوں میں ہمیں کسی جگہ پہ کوئی پرائس کنٹرول کمیٹی نظر نہیں آئی. اب آپ کو بتائیں کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے پارٹی ترجمانوں کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے. کراچی حیدرآباد کے بلدیاتی انتخابات کے نتائج کا جائزہ لیا جائے گا. پارٹی ترجمان آئندہ سیاسی حکمت عملی کے حوالے سے متعدد تجاویز کا جائزہ لیں گے. مزید جان لیتے ہیں لیاقت علی سے. جی لیاقت، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے شام 4:30 بجے جو ہے وہ پارٹی کے ترجمانوں کا اجلاس بلایا. لاہور میں موجود پارٹی ترجمان جو ہے وہ براہ راست اجلاس میں شریک ہوں گے، باقی ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوں گے، اور اس میں کراچی حیدرآباد کی صورتحال جو بلدیاتی انتخابات کی اور ساتھ ہی جو آئندہ سیاسی بیانیاں مختلف سیاسی معاملات پر بنانا ہے اس کے حوالے سے بات کی جائے گی. ٹھیک ہے، شکریہ لیاقت علی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں آئی جی پنجاب عامر ذوالفقار کی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے ملاقات ہوئی ہے. آئی جی پنجاب نے عدالتوں کی سیکیورٹی سے متعلق چیف جسٹس کو بریف کیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ آئی جی پنجاب عامر ذوالفقار کی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے ملاقات ہوئی. آئی جی پنجاب نے عدالتوں کی سیکیورٹی سے متعلق چیف جسٹس کو بریف کیا. مزید جانیں گے محمد اشفاق سے. جی محمد اشفاق، ملاقات کے بارے میں بتائیے گا. جی بالکل، آئی جی پنجاب عامر ذوالفقار لاہور ہائی کورٹ پہنچے، جہاں پر انہوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی سے ملاقات کی. اس موقع پر آئی جی پنجاب عامر ذوالفقار نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو پنجاب کی عدالتوں کی سیکیورٹی سے متعلق بریفنگ دی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی نے آئی جی پنجاب کو ہدایت کی کہ عدالتوں کی سیکیورٹی کے لیے فول پروف انتظامات کیے جائیں اور کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے، شکریہ محمد اشفاق.
کہ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے خاتمے کے لیے دار درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ ڈائریکٹر لا ماحولیاتی ترمیمی قانونی مسودے لے کر عدالت پیش ہوئے۔ آلودگی پیدا کرنے والی فیکٹریوں اور بھٹوں کو گرانے کے قانون پر ترمیم کرنے کا حکم ہائی کورٹ نے سماعت جمعے تک ملتوی کر دی۔ آپ کو بتا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے خاتمے کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے۔ ڈائریکٹر لا ماحولیاتی ترمیمی قانونی مسودے لے کر عدالت پیش ہوئے۔ آلودگی پیدا کرنے والی فیکٹریوں اور بھٹوں کو گرانے کے قانون میں ترمیم کرنے کا حکم دیا گیا۔ ہائی کورٹ نے سماعت جمعے تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ محکمہ ایکسائز میں سمارٹ کارڈ کا بحران، 3.25 لاکھ سے زائد کارڈ شہریوں کو نہ مل سکے۔ کمپنی نے ملبہ ایکسائز ملازمین پر ڈالنا شروع کر دیا۔ ایکسائز عملے کی ملی بھگت سے گاڑیوں کا ڈیٹا کمپنی کو فراہم نہیں کیا جاتا۔ مزید اس بارے میں جانیں گے راہیل علی سے۔ جی راہیل علی، آگاہ کیجیے گا۔ کارڈ کا بحران جو ہے وہ دوبارہ سر اٹھانے لگا۔ تقریباً 3.25 لاکھ کے قریب سمارٹ کارڈ ایسے ہیں جو وہ شہریوں کو جو نہیں مل سکے، جس کی وجہ سے شہری جو ہے وہ بار بار محکمہ ایکسائز کے دفاتر کے چکر بھی لگاتے ہیں۔ اس حوالے سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ محکمہ ایکسائز کے جو کرپٹ مافیا اس کی جانب سے انسپیکشن کے نام پر گاڑیوں کا ڈیٹا بھی جو ہے وہ کمپنی کو فراہم نہیں کیا جاتا، جس کی وجہ سے سمارٹ کارڈ جو ہے وہ تاخیر سے بنتے ہیں۔ جبکہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 75,000 کارڈ کا ڈیٹا جو ہے وہ پہلے ہی کمپنی کو فراہم کیا گیا تھا، لیکن ابھی اس کمپنی نے جو ہے وہ 75,000 کارڈ بھی جو ہے وہ تیار کر کے محکمہ ایکسائز کو نہیں دیے، جس کی وجہ سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کمپنی کا کہنا یہ ہے کہ محکمہ ایکسائز کے ملازمین جو ہے وہ اس تاخیر کے ذمہ دار ہیں۔ اور اسی حوالے سے یہ بھی بتایا گیا کہ ایک ایکسائز کے اہلکار کو سلنڈر بھی اس معاملے میں جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ سیکٹری ایکسائز اسد اللہ فیض کا کہنا یہ ہے کہ ایک ہفتے کے اندر اندر تمام جو زیر التوا کارڈ ہے اس کا ڈیٹا جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا اور لوگوں کو جو ہے وہ کارڈ کی فراہمی کا سلسلہ شروع کر لیا جائے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ کچھ ٹیکنیکل پرابلمس ہیں جس کی وجہ سے کارڈ جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں۔ تاہم 75,000 ڈیٹا جو کلیئر کمپنی کو دیا گیا تھا اس کے کارڈ بھی جو ہے وہ کمپنی بنانے میں ناکام رہی تھی، اور بعض جو محکمہ ایکسائز کے کرپٹ ملازمین ہیں انہوں نے انسپیکشن کے نام پر جو ہے وہ ڈیٹا بھی کمپنی کو فراہم نہیں کرے، جس کی وجہ سے جو سمارٹ کارڈ کی پریگننسی ہے وہ زیادہ بڑھتی جا رہی ہے اور 3.25 لاکھ کارڈ جو ہے وہ التوا کا شکار ہو گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ راہیل علی، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا۔ اگست 2018 سے جنوری 2023 تک پنجاب میں 3 وزیر اعلیٰ رہے۔ عثمان بزدار بطور وزیر اعلیٰ اپنے دور اقتدار میں لاہور کو خاطر خواہ ڈیولپمنٹ پیکج نہ دے سکے۔ بزدار حکومت کے سپورٹس کمپلیکس، ارینا سینٹر، اکھموریا پل توسیعی منصوبے ادھورے۔ مسلم لیگ نون کی حکومت تا شہر لاہور میں کوئی ترقیاتی کام نہیں کروا سکی۔ پرویز الہی کی حکومت نے میگا پروجیکٹس کا افتتاح اور نئے منصوبوں کا آغاز کر دیا۔ مزید جانتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے گا۔ پنجاب اسمبلی میں اگست 2018 سے جنوری 2023 تک جو 3 جمہوری حکومتیں رہی ہیں، اس دوران شہر لاہور میں ترقیاتی کاموں کی صورتحال پر نظر ڈالی جائے تو پہلے جو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا دور اقتدار تھا اس میں شہر لاہور یکسر نظر انداز رہا، اور انہوں نے اپنے دور اقتدار کے آخری ایام میں شہر لاہور پر توجہ دی۔ حمزہ شہباز کے 3 ماہ کے دور اقتدار میں کسی بھی منصوبے کا افتتاح نہیں کیا جا سکا، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے دور میں میگا پروجیکٹس کا افتتاح بھی کیا گیا اور ان کے سنگ بنیاد بھی رکھے گئے۔ اس پورے جو اقتدار ہے اس پر نظر ڈالی جائے تو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپنے دور اقتدار کے پہلے سال میں لاہور شہر میں کوئی بھی میگا پروجیکٹ شروع نہیں کیا۔ اس کے بعد چودھری پرویز الہی کا 5 ماہ کا دور اقتدار دیکھا جائے تو اس دور میں میگا پروجیکٹس کی منظوری بھی دی گئی اور ان کا افتتاح بھی کیا گیا۔ جو اس حوالے سے تفصیلات سامنے آئی اس کے مطابق پرویز الہی کے دور میں شاہکام فلائی اوور اور شیراوالا فلائی اوور کا افتتاح کیا گیا، لیکن گلاب دیوی انڈر پاس اور لاہور برج کی توسیع کا منصوبہ ابھی تک ادھورا ہے۔ اس کے علاوہ موجودہ دور اقتدار میں سمن آباد موڑ انڈر پاس، سمن آباد کرکٹ اسٹیڈیم، شادرہ فلائی اوور، ان 3 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھا گیا، جبکہ سگیاں منصوبے کا جو باقاعدہ طور پر افتتاح ہے وہ کر دیا گیا۔ پرویز الہی کے دور میں بھی وہی روایت برقرار رہی اور شہباز حکومت کا کوئی بھی منصوبہ اس دور اقتدار میں بھی مکمل نہ ہو سکا۔ بہت شکریہ زین العابدین، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اور دوسری جانب شہر لاہور میں ماس ٹرانزٹ سسٹم بچھانے کا خواب ادھورا رہ گیا۔ میٹرو بس، اورنج ٹرین اور ریلوے لائن کو ملانے کے لیے 2 میگا پروجیکٹس پر کام ہی شروع نہ ہوا۔ حکومت نے منصوبے کو انٹی گریڈ کے بغیر ہی شروع کیا۔ زین العابدین کی رپورٹ دیکھیے۔
जुलाई 2018 से जनवरी 2023 तक पंजाब के 3 वज़राए आला बरसरे इक़्तिदार रहे। तीनों वज़राए आला ने लाहौर के सबसे बड़े ट्रांसपोर्ट मंसूबे को नज़रअंदाज किए रखा। मास्टर प्लान के मुताबिक मेट्रो लाइन्स को मुंसलिक किया जाना था, मगर लाहौर में ट्रांसपोर्ट के शोबे का महंगा तरीन ऑरेंज ट्रेन मंसूबा PC1 के मुताबिक तामीर ना हो सका और ट्रांसपोर्ट इंटीग्रेटेड सिस्टम पर अमल ना। इसकी वजह से शहर की 2 मास ट्रांजिट लाइन्स एक दूसरे से मुंसलिक ना की जा सकी। मंसूबे के तहत ऑरेंज ट्रेन जैन मंदिर से मेट्रो बस MEO कॉलेज तक सबवे बनाया जाना था। महकमा प्लानिंग एंड डेवलपमेंट ने सबवे बनाने की मंजूरी भी दे दी, मगर मंसूबे पर काम का आगाज ही ना किया गया। बोहरवाला चौक ऑरेंज ट्रेन स्टेशन से रेलवे स्टेशन को मिलाने का मंसूबा भी अमल दरामद का मुंतजिर है। इसी तरह फीडर रूट्स के तौर पर चलने वाली स्पीडो बस भी और ऑरेंज ट्रेन के स्टेशन के साथ मुंसलिक ना हो सकी। LTA इंतजामिया का कहना है कि ऑरेंज ट्रेन के ऑपरेशनल होने के बाद भी तरक्याती काम जारी हैं। ऑरेंज ट्रेन और मेट्रो बस को मिलाने के मंसूबे ज़ेरे गौर हैं। असर-ए-नौ PC1 की मंजूरी के बाद काम शुरू करेंगे। जी पंजाब आमिर जुल्फ़िकार खान का कहना है कि मुझे अपनी ख़वातीन पुलिस ऑफिसर पर फ़ख्र है। हज़ारों शहादतों के बाद भी पुलिस की मुआशरे में इज़्ज़त नहीं। अफसरान एहलकार मुआशरे में यूनिफॉर्म की इज़्ज़त बनाएं। उनका ना सिर्फ घर के अंदर रौला है, उनका फील्ड में भी रौला है। उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस भी करनी है, उन्होंने रात को जागना भी है, उन्होंने रेडों पे भी जाना है, उन्होंने शीरखार बच्चों को भी लुक आफ्टर करना है। सो वो एक मल्टीफेरियस चैलेंजेस के अंदर वो सर्वाइव कर रही हैं। सो मैं ये चाहता हूँ कि ये भी कल हम एक डिस्कस करके लेट्स हैव सम मॉडल डिस्ट्रिक्ट्स जहाँ पे हमारे अच्छे लड़के लगे हुए हैं, अच्छे हम पुलिस स्टेशंस देख लें। लेट्स कम अप विद अ मॉडल प्लान हमारा कि हम उसको कैसे बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। आफ्टर अबाउट अ मंथ अगर वो काम चलता है देन वी रेप्लिकेट इट अक्रॉस पंजाब। पुलिसिंग एक मुश्किल काम है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला सुंबल, जब पुलिस अच्छा काम करती है तो हुकूमत की कारकर्दगी भी अच्छी हो जाती है। पुलिस का अवाम के साथ बहुत ज़्यादा राब्ता होता है। अर्ज़ कर रहा हूँ कि पुलिसिंग एक बड़ा मुश्किल और मोस्टली इफ़ नॉट ऑलवेज एक थैंकलेस काम है। आप जितना अच्छा करें आपको वो खराज तहसीन नहीं मिलता, वो आपको जो एक किस्म की होती है एक्नॉलेजमेंट वो नहीं मिलती, और इसकी तलब में लगे भी नहीं रहना चाहिए। हमारा काम ही यही है कि हम डिलीवर करें, जब मुश्किल हालात हों, मुश्किल सिचुएशंस में बेहतरीन करें। जब पुलिस अच्छा परफॉर्म करती है जब भी, तो हुकूमत का वकार, हुकूमत का इमेज बहुत बेहतर होता है। इतना ज़्यादा आपका पब्लिक सर्विस ओरिएंटेटेड काम है, इतना ज़्यादा आप लोगों के साथ बराह रास्त एक मुंसलिक होते हैं, एक राब्ते में होते हैं। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात बायोमेट्रिक कराने और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देने का मामला है। लाहौर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त पर विफाकी और पंजाब हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट देखिए। पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात बायोमेट्रिक कराने और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देने का मामला। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने इंटरनेशनल लॉयर्स एसोसिएशन पंजाब की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील अजहर सिद्दीक ने दलाइल दिए कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क का कीमती सरमाया है, लेकिन उन्हें वोट के बुनियादी हक से महरूम रखा जा रहा है। समुंदर पार पाकिस्तानी मुल्क के शहरी हैं और वोट का हक देना उनका आईनी हक है। बाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देने और पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात बायोमेट्रिक कराने का हुक्म दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने करार दिया कि इंग्लैंड समेत दीगर ममालिक में ओवरसीज़ को भी वोट का हक हासिल नहीं। अदालत ने दरख्वास्त को समाअत के लिए मंजूर करते हुए वफाकी हुकूमत समेत दीगर फ्रीकैन से जवाब तलब कर लिया। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, सर्दी के साथ ही पोल्ट्री मसनूआत की कीमतें आसमान पर। ब्रायलर गोश्त सस्ता होकर भी गरीब की पहुंच से बाहर है। मुर्गी का गोश्त 497 रुपये किलो हो गया। सब्जियों के दाम सरकारी रेट लिस्ट में तो मुस्तहकम रहे, लेकिन मार्केट में अदम इस्तेहकाम का शिकार हैं। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल कादिर। महंगाई महंगाई महंगाई, हर तरफ एक ही दुहाई।
اشیاء ضروریہ کی قیمتیں آسمان پر، عوام کی قوت خرید سے باہر، پولٹری مصنوعات بھی مہنگی ہو گئیں۔ برائلر گوشت 10 روپے سستا ہو کر بھی مہنگا، فی کلو قیمت 497 روپے مقرر۔ فارمی انڈے 289 روپے فی درجن پر مستحکم ہیں۔ مارکیٹ میں سرکاری نرخ کے برعکس مہنگے داموں فروخت۔ سبزیوں میں پیاز 235 کے بجائے 270 روپے کلو میں دستیاب، ٹماٹر 60 کے بجائے 80، لہسن چائنا 350 کے بجائے 410 روپے کلو فروخت، ادرک 405 کے بجائے 460 اور سبز مرچ 120 کے بجائے 150 روپے کلو بیچی جا رہی۔ خریداروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی بلا ناغہ بڑھ رہی ہے، اشیاء مہنگی ہونے سے گزر بسر بھی مشکل ہو گیا۔ سبزی لینے آ جائیں، پیاز آج یہ 250 روپے کلو دے رہے ہیں، اور سبزیاں سستی ہیں، جو ان کے مسالے ہیں، ادرک ہے، لہسن ہے، یا یہ جو پیاز ہے، یہ تو بندہ خرید ہی نہیں سکتا۔ پھلوں میں سیب، کالا کولو، کھجور رانی 5 روپے، امرود 1 روپے فی کلو، کیلا، موسمی اور کینو 5 روپے فی درجن مہنگے ہوئے۔ کیمرہ مین ذیشان زاہد کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ اور ناظرین، دوسری جانب مارکیٹ میں سستے آٹے کی قلت ہے۔ مہنگا آٹا دستیاب، شہری گلی محلوں اور پرچون بازاروں کی دکانوں کو چھوڑ کر ٹرک کا پیچھا کرنے لگے۔ سستے آٹے کے لیے قطاروں پر لگنے پر مجبور ہیں۔ کہتے ہیں دکانوں پر آٹا مل رہا ہے لیکن مہنگا ہے۔ عبدالقادر کی رپورٹ دیکھیے۔ پر فلور ملز کے نجی گندم کا 15 کلو آٹے کا تھیلا 2100 روپے تک فروخت۔ شہر کے مختلف مقامات پر چکی آٹا 150 سے 160 روپے فی کلو تک بیچا جا رہا ہے۔ ٹرک پوائنٹس پر سستا آٹا لینے کے لیے شہری قطاروں میں لگنے پر مجبور۔ خریداروں کا کہنا ہے کہ پرچون دکانوں پر مہنگا آٹا مل رہا ہے، سستا آٹا نہیں ملتا، یہاں ٹرک کے انتظار میں کھڑے رہتے ہیں۔ کام کاج چھوڑ کر آٹا لینے کے لیے گھنٹوں خوار ہونا پڑتا ہے۔ پہلے 20 کلو آٹے کا توڑا دینا سی، ہوں دیندے 10 کلو کا، جی 6 بچے نے 4 دن نہیں چلتا، پھر بیچارہ لین جی صبح آ کے دیہڑی توڑ کے لگا ہوں بھی کام چھڈ کے آئے صاحب کوئی چھٹی لے کے۔ بھائی جان 1000 روپے کی دیہڑی توڑ کے آٹے لین چاہے ہیں، 6 بچے نے، نہ کوئی روزگار ہے، نہ لینا نہ دینی، لیکن اسی کس ملک سے پھنس گئے ہیں، تو بندہ مر جائے تو وہ چنگا۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ شہر کی پرچون دکانوں پر سستے آٹے کی سپلائی کی جائے تاکہ لوگ گھروں کے قریب سے ہی آٹا خرید سکیں۔ کیمرہ مین ذیشان زاہد کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ لاہور میں سرد خشک موسم کی لہر بدستور جاری ہے۔ درجہ حرارت نقطہ انجماد کو چھونے لگا ہے۔ شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں، فضائی آلودگی میں قدرے اضافہ ہو گیا ہے۔ زاہد عابد رپورٹ کریں گے۔ شہر میں خشک سردی کی لہر برقرار، درجہ حرارت نقطۂ انجماد کو چھونے لگا۔ شہر کا درجہ حرارت 2 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 15 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ سورج چمکنے سے دھند کا زور ٹوٹ گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا چند روز میں کوئی امکان نہیں۔ ہوا چلتی رہے گی جس سے سردی کا احساس زیادہ ہو۔ فضائی آلودگی بھی بڑھ گئی۔ شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 234 ہو گیا۔ شاہدرہ میں سب سے زیادہ فضائی آلودگی کا انڈیکس 398 رہا۔ اپر بال میں 352، فیروزپور روڈ گجومتا کے علاقے میں 331، شملہ پہاڑی کے علاقہ میں فضائی آلودگی انڈیکس 292 اور ڈی ایچ اے فیز 2 میں 279 رہا۔ کیمرمین محمد شہباز کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔